अस्सलाम वालेकुम। ओके बच्चों, आज जो हम कहानी पढ़ेंगे वो भी सूरे कहफ में मौजूद है। वो भी सूरे कहफ में मौजूद है और उसमें जो है हमें सबक मिलेगा कि अल्लाह ताला जो है माल के ज़रिए से कैसे हमारा टेस्ट लेता है, कैसे हमारा इम्तहान लेता है। ठीक है। और इस कहानी में असल में दो आदमी होते हैं। ठीक है। एक आदमी जो है अल्लाह ताला उसको बहुत खूबसूरत बागात से नवाजता है और जो दूसरा आदमी है उसको भी ज़मीन से नवाजता है, लेकिन वो इतनी खूबसूरत नहीं होती। तो हम ये देखेंगे कि जब अल्लाह ताला ने उन आदमियों को कैसे माल के ज़रिए से आजमाया, एक को माल देकर आजमाया और एक को माल ना देकर आजमाया, आखिर में फिर उन दोनों के साथ हुआ क्या, अब हम वो कहानी में देखेंगे। अच्छा, ये जो कहानी है ना, ये कहानी है सूरे कहफ की है, जो रुकू नंबर 4 में मौजूद है। ठीक है, रुकू नंबर 4 में मौजूद है और आयत नंबर है 32 से लेके, यानी आयत नंबर 32 से लेकर के है आयत नंबर 44 तक। और ये रुकू नंबर 4 नहीं, रुकू नंबर 5 है। जो 5वां रुकू है ना हमारा सूरे कहफ का, वो पूरी की पूरी उसमें अल्लाह ताला ने ये कहानी बताई हुई है और हमें कहा है कि इस कहानी के ज़रिए से समझो कि अल्लाह ताला कैसे हमारा टेस्ट देते हैं। बाज़ औक़ात हमें चीज़ दे के अल्लाह ताला टेस्ट देते हैं और बाज़ औक़ात चीज़ें ना दे करके। ठीक है। तो अब ये कहानी कुछ इस तरह शुरू हुई, उसका तर्जुमा मैं पढ़ूंगी। ठीक है। और ए पैगंबर यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोला जा रहा है, और ए पैगंबर उन लोगों के सामने उन दो आदमियों की मिसाल पेश करो जिनमें से एक को हमने अंगूरों के 2 बाग दे रखे थे और उनको खजूर के दरख्तों से घेरा हुआ था, और उन दोनों बागों के दरमियान खेती लगाई हुई थी। दोनों बाग पूरा फल देते थे और कोई बाग फल देने में कोई कमी नहीं छोड़ता था, और उन दोनों के दरमियान हमने एक नहर जारी कर दी थी। और उस शख्स को खूब दौलत हासिल हुई तो वो अपने साथी से बातें हुए कहने लगा कि मेरा माल भी तुमसे ज्यादा है और मेरा जत्था भी तुमसे ज्यादा मजबूत है। यानी कि उसने गरूर करना शुरू कर दिया, चिढ़ाना शुरू कर दिया कि देखो मुझे अल्लाह ताला ने कितना अच्छा दिया है, तुमसे ज्यादा तो अच्छा मेरे पास है। ठीक है। उस बंदे ने ऐसे बोलना शुरू कर दिया था। तो चलो आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। और वो अपनी जान पर सितम ढाता हुआ अपने बाग में दाखिल हुआ, कहने लगा मैं नहीं समझता कि ये बाग कभी भी तबाह होगा, और मेरा ख्याल ये है कि क़यामत कभी नहीं आएगी, और अगर कभी मुझे अपने रब के पास वापस भेजा भी गया तब भी मुझे यकीन है कि मुझे इससे भी ज्यादा अच्छी जगह मिलेगी। उसके साथी ने उससे बात करते हुए कहा, क्या तुम इस जात के साथ कुफ्र का मामला कर रहे हो जिसने तुम्हें मट्टी से और फिर नुत्फे से पैदा किया, फिर तुम्हें एक भला चंगा इंसान बना दिया। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, मैं तो ये अकीदा रखता हूँ कि अल्लाह मेरा परवरदिगार है और मैं अपने परवरदिगार के साथ किसी को शरीक नहीं मानता। और जब तुम अपने बाग में दाखिल हो रहे थे उस वक्त तुमने ये क्यों नहीं कहा कि माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यानी जो अल्लाह चाहता है वही होता है, अल्लाह की तौफीक के बगैर किसी में कोई ताकत नहीं। अगर तुम्हें ये नजर आ रहा है कि मेरी दौलत और औलाद तुमसे कम है तो मेरे रब से कुछ बईद नहीं है कि वो मुझे तुम्हारे बाग से बेहतर चीज अता फरमा दे और तुम्हारे इस बाग पर कोई आसमानी आफत भेज दे जिससे वो चिकने मैदान में तब्दील होकर रह जाए, या उसका पानी जमीन में उतर जाए फिर तुम उसे तलाश भी ना कर सको।
اور پھر ہوا یہ کہ اس کی ساری دولت عذاب کے گھیرے میں آ گئی، اور صبح ہوئی تو اس حالت میں کہ اس نے باغ پر جو کچھ خرچ کیا تھا وہ اس پر ہاتھ ملتا رہ گیا، جبکہ اس کا باغ اپنی ٹٹیوں پہ گرا پڑا تھا، اور وہ کہہ رہا تھا کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ مانا ہوتا، اور اسے کوئی ایسا جتھا میسر نہ آیا جو اللہ کو چھوڑ کر اس کی مدد کرتا، اور نہ وہ خود اس قابل تھا کہ اپنا دفاع کر سکے۔ ایسے موقع پر آدمی کو پتہ چلتا ہے کہ مدد کا سارا اختیار سچے اللہ کو حاصل ہے، وہی ہے جو بہتر ثواب دیتا اور بہتر انجام دکھاتا ہے۔ تو سمجھ آئی بچوں، اس کہانی سے آپ کو سیکھنے کو کیا ملتا ہے کہ جیسے کھلونوں میں آپ لوگ تو چھوٹے بچوں تو آپ کو کھلونے ملتے ہیں، تو اگر کبھی آپ کو اپنا کھلونا بہت اچھا لگے اور دوسروں کا کھلونا آپ کو پسند نہ آ رہا ہو، یا اس بندے کو بھی اپنا کھلونا پسند نہ آ رہا ہو، تو آپ نے اس کو چڑھانا نہیں ہے جا کے، دیکھو دیکھو مجھے کتنا اچھا کھلونا ملا، دیکھو میرے کھلونے تو تم سے زیادہ اچھے ہیں، دیکھو میرے تو کپڑے زیادہ اچھے ہیں، دیکھو میں تو کتنی اچھی لگ رہی ہوں۔ نہیں، یہ نہیں کرنا۔ اگر یہ کیا تو وہی ہوگا جو اس باغ کے مالک کے ساتھ ہوا تھا۔ کیا ہوا تھا اس باغ کے مالک کے ساتھ؟ اللہ نے پھر دکھا دیا نا کہ غرور اللہ کو پسند نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے کبھی بھی، اور اگر آپ کے پاس، دوسرا لیسن اس میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو اتنی خوبصورت نہیں ہے، کوئی ٹوائے ہو سکتا ہے، کوئی کپڑے ہو سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اگر کوئی ایسی چیز اور کوئی اور آپ کے پاس آ جائے چڑھاتے ہوئے، دیکھو دیکھو میرا ٹوائے تو زیادہ اچھا، تمہارا تو نہیں ہے، دیکھو میں کتنی اچھی لگ رہی ہوں، تم تو نہیں، تم سے زیادہ تو میں اچھی لگ رہی ہوں، تو اس کو آپ نے کیا کہنا ہے؟ اس کو آپ نے سمجھانا ہے، جیسے اس آدمی نے سمجھایا تھا کہ کیا کہا تھا کہ تمہیں تو یہ کہنا چاہیے کہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، کہ جو ہے جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اللہ کی توفیق کے بغیر کسی میں کوئی طاقت نہیں، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی آپ کو یہ کہتا ہے، آ کے چڑھاتا ہے آ کر کے، تو آپ نے اس کو کیا کہنا ہے؟ آپ نے اس کو کہنا ہے کہ تم اپنے مال کے اوپر یا اپنی خوبصورتی کے اوپر یہ کیوں نہیں کہتے کہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، ٹھیک ہے؟ یہ بس یہ جواب دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور پریشان نہیں ہونا، صرف اور صرف اللہ پہ یقین رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ گھبرانا نہیں ہے اور نہ ہی رونا ہے، اوکے؟ سمجھ آئی؟ ٹھیک ہے نا؟ تو سمجھ آ گئی ہے کہ جب آپ کے پاس نہیں ہوگا اور کوئی آپ کو چڑھائے گا تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہ سمجھ آ گیا؟ اور یہ بھی سمجھ آ گیا کہ جب آپ کے پاس ہوگی زیادہ اچھی چیز اور کسی اور کے پاس نہیں ہوگی تب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ بھی سمجھ آ گیا؟ ویری گڈ۔ تو یہ تھی آج کی کہانی۔ اوکے، پھر ہم نئی کہانی کے ساتھ اب اگلی دفعہ ملیں گے، ٹھیک ہے؟ اوکے، اللہ حافظ۔